अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में चैप्टर नंबर 16 को डिस्कस करेंगे मिस्टर चिप्स के। हमें ये बात पता चलती है कि 15 साल गुजर गए हैं मिस्टर चिप्स ने अपनी रिटायरमेंट का ऐलान किए हुए, और जब वो इस वक्त को देखते हैं तो उनके अंदर एक शानदार सा सुकून पैदा होता है। वो यकीनन बीमार नहीं थे, कभी कभार थक जाते थे और सर्दियों के मौसम में उनको सांस का भी मसला हो जाता था। वो कभी बाहर नहीं गए थे, सफ़र नहीं किया था। एक दफ़ा उनको मौका मिला रिवेरा जाने का, लेकिन वहाँ पर बाद में बहुत ज़्यादा ठंड फैल गई, तो उन्होंने तरजीह दी कि अगर ठंड का ही सामना करना है तो मैं अपने मुल्क की ही ठंड का सामना मैं अपने मुल्क में ही ठंड का सामना करूँगा। ये बात वो बाद में कहा करते थे। वो बड़ा अपने आप का ध्यान रखते थे जब मशरक़ से हवाएं चलती और ख़िज़ां का मौसम होता, और जो विंटर था वो भी इतना बुरा नहीं था। वो और क्योंकि उनके पास किताबें थीं, उनके पास आग थी, और वो इंतज़ार कर सकते थे गर्मियों का। गर्मियाँ उनको बड़ी पसंद थी, यकीनन मौसम उनको सूट करता था। इसके साथ जो बूढ़े पुराने लड़के थे वो भी वीकेंड पर उनसे मिलने आया करते थे अपनी कारों पर। कभी कभार इतने आ जाते कि वो उनको थका देते थे, लेकिन वो बुरा नहीं मनाते थे क्योंकि वो बाद में आराम कर सकते थे, सो सकते थे। लेकिन उनका जो विज़िट था बच्चों का, वो काफ़ी इन्जॉय किया करते थे। एक दफ़ा ग्रिगसन आया तो मिस्टर चिप्स ने उससे कहा, ग्रिगसन मुझे याद है मैं आपको याद करता हूँ, हमेशा लेट हो जाया करते थे। मेरे ख्याल में आप बूढ़े होने में भी लेट हो जाओगे मेरी तरह। और बाद में जब वो चला गया तो मिस्ट्रेस विकेट को वो कहा करते थे, जब वो चीज़ें उठाने आया करती, मिसेस विकेट, यंग ग्रिगसन आया था, आपको याद है? वो लड़का, लंबा सा लड़का, एनकों वाला, हमेशा लेट हो जाया करता था। उसने जॉब ले लिया लीग ऑफ नेशन में। मेरे ख्याल में जहाँ उसकी सुस्ती इतनी ध्यान देने वाली नहीं होगी, कोई उसकी सुस्ती पे ध्यान नहीं देगा। और ये कभी कभार जब बैल बजती हाज़िरी के लिए, मिस्टर चिप्स खिड़की के पास चला जाता रोड के पार, और स्कूल की बाड़ के ऊपर से वो बच्चों को देखता। वो जा रहे होते थे बेंच के पास से गुज़रते हुए अपने क्लासों में। नए लड़के थे, नए नाम थे, लेकिन पुराने नाम अभी भी मौजूद थे, जेफरसन, जैनिंग, जॉल, किंग्सली, ये सारे। वो मिस्टर चिप्स अपने जहन में सोचता, तुम सब कहाँ चले गए हो? मिसेस विकेट, क्या आप मेरे लिए चाय का कप लेकर आएंगी प्रेप से पहले, क्या प्लीज़? जो जंग के बाद 10 साल थे वो उसके जहन से गुज़रे एक शोर और तब्दीली के साथ और बेतरतीबी के साथ। मिस्टर चिप्स जब उस वक्त से गुज़रा करता तो वो बहुत ज़्यादा मायूस भी हो जाता जब वो बाहर के हालात को देखता। मिस्टर चिप्स को ऐसा लगता कि जैसे एक और जंग बहुत करीब थी, लेकिन उसको एक बात का इत्मीनान था कि चाहे दुनिया में जितनी भी बेतरतीबी क्यों ना आए, इंग्लैंड अपने आप को एडजस्ट कर लेगा, क्योंकि इंग्लैंड ने बहुत कुर्बानियाँ दी हैं और हद से ज़्यादा दी हैं। और उसको एतबार था ब्रुकफील्ड के ऊपर, क्योंकि इसकी जड़ें बहुत मजबूत थीं। इसने वक्त का सामना किया था, इसने तब्दीली और जंग का सामना किया था। और अब लड़के जो थे वो भी पोलाइटर रेस थे, दूसरों को डराना अब तकरीबन ख़त्म हो चुका था। अब कस्में और चीटिंग खाना भी ज़्यादा हो चुकी थी। एक दोस्ती चल रही थी उस्ताद के दरमियान और लड़के के दरमियान। चापलूसी और गरूर अब कम हो चुका था। एक नया उस्ताद जो कि ऑक्सफोर्ड से आया, उसने अपनी क्लास को कहा कि आप मुझे मेरे नाम से पुकारा करो, आप मुझे सर भी ना कहा करो। तो मिस्टर चिप्स को जब पता चला तो मिस्टर चिप्स बड़े मायूस हुए और उन्होंने कहा कि उस्ताद को कहो तुम अपनी टर्मिनल रिपोर्ट्स, मतलब तुम अपनी रिपोर्ट्स लिखवा लो अपने प्यारे के नाम से। मतलब कि मिस्टर चिप्स ने उस की तरह पैगाम भिजवाया कि तुम फारिग हो, तुम टीचर नहीं बन सकते, जो ये तुम्हारे हालात हैं। जब स्ट्राइक हुई 1926 की स्ट्राइक, तो लड़के जो थे वो मोटर वेन्स को खाने पीने की अशिया से भर रहे थे। जब ये सब कुछ ख़त्म हुआ तो मिस्टर चिप्स बड़े ही इमोशनली डिस्टर्ब हुए। जंग के बाद वो इतने डिस्टर्ब नहीं हुए थे, और कुछ ऐसा हो चुका था जिसकी
اہمیت کا اندازہ ابھی لگانا تھا، لیکن ایک چیز واضح تھی، انگلینڈ نے دوبارہ سے اپنی انگیٹھی میں آگ جلا لی تھی۔ اور سپیچ ڈے فنکشن میں جب ایک امریکی نے کہا کہ آپ نے جو سٹرائک کی ہے نا انگلینڈ والوں نے، بڑا نقصان ہوا ہے، تو اس امریکی کو کہا یہ سٹرائک نہیں تھی، بس اشتہار تھا۔ دیکھو اشتہار نہیں تھا، ساری دنیا میں ہمارا اخباروں میں ہمارا نام آیا، نہ کوئی جان گئی، نہ کوئی گولی چلی۔ تمہارا ملک اگر ایک چھوٹے سے شراب خانے پہ بھی حملہ کرنا ہو نا تو اس سے زیادہ خون بہا دیتا ہے۔ مطلب کہ امریکی کو صحیح سنائی اس نے۔ بعد میں عوام بڑی ہنسی، جہاں بھی مسٹر چپس جاتے تھے ان سے عوام جوکس کی امید رکھا کرتے تھے، اور وہ اس طرح جوک سنایا کرتے تھے، عوام سنتی تھی کہ مسٹر چپس ابھی مین بات جوک والی کیے ہی نہیں ہوتی تھی کہ عوام ہنس پڑتی تھی۔ مطلب کہ انہوں نے اپنا ذہن بنایا ہوتا تھا کہ مسٹر چپس جو بات بھی کہیں گے ہم ہنسیں گے۔ 1929 کے بعد چپس نے بروک فیلڈ نہیں چھوڑا، ایون کہ وہ اولڈ بوائز ڈنر میں بھی نہیں گئے۔ ان کو ٹھنڈ سے بڑی ڈر لگتا تھا، اور لیٹ نائٹ تک جو بات چیت ہوتی اس سے وہ تھک جاتے تھے۔ لیکن انہوں نے اپنے گھر میں مہمان نوازی ابھی بھی رکھی ہوئی تھی، ان کی صلاحیتیں ابھی بھی صحیح تھیں، اور ان کی کوئی ورز بھی نہیں تھی، انکم بھی اچھی تھی۔ ایون کہ 1929 میں جو زوال آیا تھا سرمایہ کاری میں، اس سے بھی ان کو کچھ بھی فرق نہیں پڑا تھا۔ وہ پھر 1930 میں انہوں نے اپنی وصیت لکھوائی، وصیت میں انہوں نے لکھوایا کہ میرے پاس جتنے بھی پیسے موجود ہیں نا، یہ مشن سکول میں دے دو، مسز وکٹ کے دے دو، اور جو بعد میں جو چیز میرے پیسے بچ جائیں وہ انٹرنس سکالرشپ، یعنی غریب بچوں کو نا میرے پیسوں سے سکالرشپ آپ دے دینا۔ 1931-32 کا سال آیا، عوام اس سے ہوور کے بارے میں پوچھنے لگی۔ ہوور اصل میں پریزیڈنٹ تھے امریکہ کے۔ کیا آپ کو لگتا ہے ہم گولڈ کی طرح واپس چلے جائیں؟ آپ چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کیا کوئی تبدیلی نظر آ رہی ہے؟ عوام ایسے ان سے سوال کیا کرتے تھے جیسے یہ کوئی پیغمبر ہوں یا انسائکلوپیڈیا ہوں۔ اصل میں عوام اس لیے ان سے سوالات کرتی تھی کیونکہ وہ آگے سے جواب دیتے تھے مسٹر چپس مذاق کے طور پہ، اور لڑکے جو تھے نا شرارتی بچے، وہ تو یہ چاہتے تھے کہ ان کو کوئی بات پتہ چلے مسٹر چپس کی طرف سے اور وہ جا کے پھیلا دیں۔ تو مسٹر چپس نے ایک دفعہ اینڈرسن سے کہا کہ میں جب نوجوان ہوا کرتا تھا تو مجھے پتہ تھا ایک کچھ لوگ تھے جو کہ وعدہ کیا کرتے تھے آپ ہمیں 4 سکے دیں تو ہم 9 سکوں میں تبدیل کر کے دیں گے۔ مجھے نہیں پتہ کسی نے لیا ہو یا نہیں، لیکن آج کل کے جو رولرز ہیں، سیاستدان ہیں، انہوں نے مسئلے کا حل ایسے کر لیا ہے کہ اگر آپ ان کو 9 سکے دیں تو وہ آپ کو 4 سکے دیں گے۔ تو عوام اس بات پہ ہنسی۔ کبھی کبھار وہ باہر گھوم رہے ہوتے تھے تو جو بدتمیز قسم کے لڑکے ہوتے تھے ان سے جان بوجھ کے سوال کیا کرتے تھے تاکہ ان کی کہانی کو وہ پھیلا سکیں، جو بھی وہ جواب دیں۔ سر 5 ایئر پلان کے بارے میں کیا خیال ہے؟ سر کیا جرمنی کو ایک اور جنگ لڑنا چاہتا ہے؟ آپ سینما گئے ہیں؟ میں اپنے لوگوں کے ساتھ گیا تھا، انہوں نے وولیٹسر، ان کے پاس وولیٹسر ہے۔ ارے یہ وولیٹسر کیا ہے؟ یہ ایک آرگن ہے۔ اصل میں یہ وولیٹسر ایک آرگن ہے جو کہ خاموش فلموں کو آواز دیتا ہے۔ تو مسٹر چپس کہتے ہیں اچھا واقعی، مجھے لگا یہ ایک قسم کی چٹنی ہے۔ تو بعد میں یہ کہانی پھیلا دی لڑکوں نے کہ مسٹر چپس نے وولیٹسر کے بارے میں یہ کہا، اور عوام بڑی ہنسی۔ تو یہیں پر یہ چیپٹر جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔